अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम हज़रात, आज जुमेरात है 16 फरवरी 2023। सवालात बहुत से आए हुए थे, पिछली मरतबा भी बताया था आपको। बहरहाल आज इंशाअल्लाह उन सारे सवालात के जवाब देने की कोशिश की जाएगी। एक सवाल आया हुआ है कि अगर कोई मुसलमान गैर मुस्लिम औरत से शादी कर ले तो इसकी शादी का हुक्म क्या है। पहली बात तो ये शादी कहलाती ही नहीं शरीयत में, ये शादी नहीं है, निकाह भी इस्तेमाल नहीं हो सकता है। फिर उसी से मिलता जुलता सवाल किया गया है कि अगर ऐसा कोई बड़ा आदमी किया है तो क्या ऐसे शख्स को मुबारकबाद दी जा सकती है। मुबारकबाद आप किस चीज़ की देंगे जब शादी हुई नहीं है। लिहाजा मुबारकबाद तो उस वक्त होती है जब ये हो जाए कि शादी हुई है। शादी ही नहीं हुई तो मुबारकबाद किस चीज़ की है। सवाल आया है कि हज़रत मौलाना अरशद मदनी दामत बरकातहुम ने जमीयत के इजलास में जो ये बात कही कि इस्लाम सबसे पहला मज़हब है, ये कहना कहाँ तक सही है। देखें, हज़रत ने जो बात कही है वो उन्होंने असल हकीकत को बयान किया है। यही हकीकत है। मुसलमान इसी बात पर ईमान लाता है। जब हम ये कहते हैं कि आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रसूलिही, तमाम रसूल पर ईमान लाने का मतलब क्या हुआ कि हर रसूल की तालीम एक है और जिसका नाम इस्लाम है। तो आदम अलैहिस्सलाम चूँकि पहले नबी हैं, लिहाजा आदम अलैहिस्सलाम का मज़हब इस्लाम है। इसी बात को उन्होंने कह दिया कि भाई इस्लाम इस दुनिया का सबसे पहला मज़हब है। तो हमारा तो ये अक़ीदा है, जो उन्होंने बात कही वो अहले सुन्नत वल जमात का अक़ीदा है। उसमें कोई ऐसी बात नहीं कही है कि जो इल्मी लिहाज से उस पर किसी किस्म का कोई एतराज़ किया जा सके। उसी से मिलता जुलता सवाल किया गया है कि हज़रत की बात पर लोग इतना नाराज़ क्यों हो गए। तो ये सवाल तो उनसे पूछना चाहिए था जो लोग नाराज़ हुए। बहरहाल हम जवाब दे देते हैं ऐसे नाराज़ क्यों हुए। असल क्या है बात कि जब कभी दावत दीन आप तौहीद और शिर्क के अलावा बात करेंगे तो लोग आपके सपोर्ट में रहेंगे। जैसे ही आप तौहीद खालिस पर गुफ्तगू करके और उसके साथ शिर्क पर बात शुरू करेंगे तो अपने आप मजमा क्या हो जाएगा, छट जाएगा। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से है। सारा मक्का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 40 साल से पहले तक अमीन कहता था। गैर मुस्लिम मुस्तशरिकीन इन लोगों ने भी ये नहीं लिखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत कभी भी मक्के में आपके बारे में कोई राय दी गई हो 40 साल से पहले। अचानक 40 साल के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ऐलान नबूवत किया तो ऐलान नबूवत पे जो आपने ये बात कह दी कि ये तुम जिन लोगों की इबादत करते हो ये तो महज जो है वो कुछ भी नहीं है। उन्होंने शिर्क की बात कर दी और अल्लाह की वहदानियत की बात कर दी। जो मक्का आपको अमीन और सादिक कहता था वो आपके खून का पैसा हो गया। तो पता क्या चला, तारीख़ क्या है। तारीख़ यही है कि जब वहदानियत पर बात करेंगे और ख़ासकर शिर्क दोनों पर जब बात होती है, अगर सिर्फ आप आज ये बोले अल्लाह एक है तो भी लड़ाई बहुत कम होगी। जब आप बोलेंगे कि जितने खुदा तुमने बनाए हैं सब बातिल हैं, तब लड़ाई होगी, तब लोग पसंद नहीं करते हैं। बहरहाल नाराज़ होने की बुनियादी वजह यह है कि तौहीद की बात कर दी गई और शिर्क को शिर्क कह दिया गया कि ये काम तुम्हारा शिर्क है, लिहाजा लोग नाराज़ हो गए। और आपको ये भी बताएं, मैं एक जगह गया तो मौलाना से ऐसे गुफ्तगू होने लगी। कहा कि मैं 27 साल से इस मस्जिद में इमाम हूँ और कोई भी मुखालफत नहीं है। हमारे दोस्त भी थे वो। तो मैंने कहा मुखालफत अगर नहीं है तो इसका मतलब ये है कि आपने इनको होम्योपैथिक की गोलियाँ खिलाई हैं। वो बच्चे को भी अच्छी लगती है, जवान को भी अच्छी लगती है, बूढ़े को भी अच्छी लगती है। एलोपैथिक का कैप्सूल के ऊपर का जो खोल होता है प्लास्टिक का, उसको निकाल करके फिर खिलाओ, तब मालूम होगा कि आप कितने अच्छे हैं। जब तक आप तौहीद और शिर्क पर बात नहीं करेंगे, फ़ज़ाइल पर बात करते रहिए, कोई इख्तिलाफ होगा ही नहीं। लेकिन ये याद रखें कि ये जो भीड़ जमा होगी जिसको आप समझ रहे हैं कि सब हमारे साथ हैं,
یہ تمہارے کوئی بھی کام کے نہیں ہیں. جب وقت پڑے گا اور پلٹ کر کے آپ پیچھے دیکھیں گے نا تو نتیجہ یہ نکلے گا کہ پیچھے کوئی بھی نہیں رہے گا, آپ اکیلے کھڑے رہیں گے. اور یہ ایک تیسری بات بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جب شرک پر بات ہوتی ہے, بھلے مجمع آپ کے خلاف ہو جائے, بھیڑ نہ جمع ہو, تب پروردگار عالم کی مدد اور نصرت بھی نازل ہوتی ہے. یہ آپ کے ساتھ کیوں نہیں مدد آ رہی ہے؟ بھائی وہ لوگ 313 تھے, اتنا بڑا ہنگامہ ہو گیا, اللہ نے مدد بھیج دیا. تم تو ایک ایک جگہ جب بیٹھتے ہو, چوراہے پہ بیٹھے رہتے ہو تو 313 سے زیادہ رہتے ہو. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم توحید کی تو بات اگر کر بھی لیتے ہیں تو شرک کی بات کرنے کے لیے تیاری نہیں ہے, اور جیسے شرک کی بات کریں گے مجمع بھیڑ ختم ہو جائے گی. ہم کو بھیڑ مقصود ہے, رب کی رضا مقصود جب ہوتی ہے تو پھر بندہ, جب رب کی رضا منظور ہوتی ہے تو رب مدد کرتا ہے, اور جب رب کی رضا ہی نہیں منظور ہے تو ٹھیک ہے, ٹوپیاں داڑھیاں والے بہت نظر آئیں گے, کام کے ہوں گے نہیں وہ. لہذا ناراض ہونے کی بنیادی وجہ یہ ہے. پوچھا گیا ہے کہ مولانا صاحب شہید کی کتنی قسم ہے, اور جن لوگوں کو شہید کہا گیا ہے کیا ہر حال میں اصل شہید کی طرح ہی ان کے ساتھ برتاؤ کیا جائے گا؟ دیکھیں پوری بات سمجھ لیں. ہمارے پاس جو فتاوے ہیں شہید کی 2 قسم ہیں. ایک شہید حقیقی ہے اور ایک شہید حکمی ہے. شہید حقیقی پر شہادت کے جو اصول ہیں وہ لاگو ہوتے ہیں. مثال کے طور پر اس کو غسل نہیں دیا جاتا ہے, وہ انہی کپڑوں میں دفنا دیا جاتا ہے, اور نماز جنازہ انہی کپڑوں میں پڑھ دی جاتی ہے. بعض لوگوں کے نزدیک نماز جنازہ بھی نہیں, لیکن زیادہ تر جمہور کی رائے ہے نماز جنازہ ہے. یہ حقیقی کون ہے؟ شہید ہے. اور رہا یہ کہ حکمی شہید, تو اس کی بڑی لمبی لسٹ ہے. اگر ساری حدیثوں کو اکٹھا کیا جائے, ضعیف حدیث بھی صحیح حدیث بھی, تو میرا اندازہ ہے وہ تقریباً, کیونکہ مولانا ڈاکٹر عبدالحی صاحب نے جو کتاب لکھی ہے, موتھانی رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ ہیں اور بڑے قابل آدمی, اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے. انہوں نے جو احکام میت کتاب لکھی ہے اس میں انہوں نے 40 لکھا ہے کہ حکمی جو شہید ہیں ان کی تعداد کتنی ہے؟ 40 ہے. لہذا ان کے ساتھ سب کچھ معاملہ کیا جائے گا, یعنی نہلایا جائے گا, نماز پڑھی جائے گی, دفنایا جائے گا, سب کچھ کیا جائے گا. لہذا وہ سب محض حکمی طور پر شہید کہا گیا ہے, حقیقی طور پر وہ شہید نہیں ہیں. درجات ان کے شہید کی طرح ہوں گے, لیکن شہید والا درجہ نہیں ہوگا. پوچھا گیا ہے کہ کیا تیمم صرف مٹی سے ہو سکتا ہے یا کسی اور چیز سے؟ مٹی کی جتنی قسمیں ہیں سب چیز سے تیمم ہو سکتا ہے. زمین سے چونا نکلتا ہے, چونا سے تیمم ہو سکتا ہے. زمین سے ریت نکلتی ہے, ریت سے تیمم ہو سکتا ہے. زمین سے پتھر نکلتا ہے, پتھر پہ تیمم ہو سکتا ہے. لہذا جو بھی زمین کی قسم ہے سب پر تیمم ہو سکتا ہے. ایک صاحب نے بہت ریکویسٹ کیا ہے کہ مولانا صاحب 27 رجب آنے والا ہے, تو 27 رجب کی نماز کا طریقہ اور روزے کی فضیلت بیان کر دیں, بڑی مہربانی ہوگی. اور کتنے روزے رکھنے ہیں یہ بھی بیان کر دیں. پچھلے ہفتے یہ بات آئی تھی, تو شاید یہ صاحب پچھلے ہفتے کا سوال جواب نہیں سن پائے ہیں. بھائی رجب نہ کوئی اس میں روزہ ہے, نہ کوئی اس میں اسپیشل نماز ہے. یہ تو اکثر لوگوں کی رائے یہ ہے کہ رجب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی ہے, وہ بھی مستند نہیں ہے. اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ کن تاریخوں میں اللہ کے رسول کو معراج ہوئی ہے. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ یہ 27 معراج کی رات افضل ہے یا لیلۃ القدر؟ تو شیخ الاسلام ان کا بھی لقب ہے, تو شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, علامہ ابن تیمیہ نے, کہ نبی کے لیے تو فضیلت لیلۃ القدر سے زیادہ لیلۃ المعراج کی ہے, کیونکہ ان کو وہ چیز حاصل ہوئی ہے. اور رہا یہ امت کے لیے, تو امت کے لیے فضیلت لیلۃ القدر ہے. بہت اچھی بات کہی. بھائی جیسے کسی کی شادی ہوتی ہے, ہم شادی میں شامل ہیں, زندگی بھر شادی کی تاریخ اس کو یاد رہتی, ہمیں یاد نہیں رہتی, ہم تو میں شامل ہو گئے, تو ہم کو لیلۃ المعراج معلوم ہے, لیکن اصل تو جو لیلۃ المعراج
का जो दूल्हा है, जो असल है, वो कौन है? वो रसूल अकरम है, फजीलत उनके लिए है। तो बहरहाल इसकी कोई अलग से न फजीलत है, न रोज़ा है, न नमाज है, कुछ भी नहीं है। और जो भी कह रहा है ये भी बता दे रहे हैं, सब झूठ बोल रहे हैं, और छोटा मोटा झूठ नहीं, बड़ा बड़ा झूठ बोल रहे हैं। हज़ारी रोज़ा होता है, फला होता है, सब झूठ टोटल। और ये दो लोग झूठ बोल रहे हैं, ये भी आपको बता दें। एक तो वो लोग जो 5 वक्त नमाज पढ़ने लगे हैं और मुफ्ती हो गए हैं, एक तो वो कहानी सुना रहे हैं सब, और दूसरे वो हमारी आपा लोग जो माशाअल्लाह थोड़ा सा दिन का काम करने लगी हैं, तो उनके पास बेशुमार फजीलतें उन्होंने मालूम नहीं कहा थे। अभी तो कल मुझे हैरत हुई, एक साहिबा ने पूछा कि मौलाना साहब मैं एक प्रोग्राम में गई थी, वहाँ पर एक आपा, और कहा उन्होंने आलिमा थी, अल्लाह मालूम कैसी आलिमा थी। कहने लगी कि वो बताने लगी कि अगर मंदिर के पास से गुजरो तो ये दुआ पढ़नी चाहिए, और दस्तरखान बिछाओ तो ये दुआ पढ़ना चाहिए, दस्तरखान उठाओ तो ये दुआ पढ़ना चाहिए। तो उन्होंने मुझसे पूछा मौलाना साहब ये सब दुआ जो बता रही हैं इसकी क्या हकीकत है? हमने कहा भाई यहाँ तो आज पहली मरतबा हमने सुना कि मंदिर के पास से गुजरने की भी कोई दुआ है, और दस्तरखान बिछाने की भी दुआ है, और दस्तरखान उठाने की भी वही है। हमने कहा उन्हीं से आपा से पूछ लीजिए, क्योंकि इन्होंने बताया, और जो वो हवाला दे दे तब मुझे बता दिए तो मैं तहकीक कर सकता हूँ कि हवाला कितने पानी में है। तो बहरहाल ये सारी बातें, ये जो लोग दो लोग मुफ्ती मुफ्त के बने हुए हैं, इनको एहतियात करना चाहिए। बहरहाल ले दे करके बात यह है कि 27 रजब की न कोई नमाज है, न कोई रोज़ा है, न कोई फजील, बल्कि रजब के महीने में इस किस्म की कोई बात स्पेशल है ही नहीं, सब हमारी बनाई हुई है। अच्छा मज़े की बात देखें, एक घर में बीवी औरत है और उनका शौहर दीनदार भी है, कभी कभी आलिम भी है। वो औरत को सारी बातें मालूम है, जो असल दीनदार है, जो इल्म पढ़कर आया है, 13-14 साल जो टाट फाड़ करके आया है बैठ बैठ करके, उसे नहीं पता है। पता किसको है? पता आपा को है। और उनके शौहर खुद दीनदार है, उनको नहीं पता बेचारे को कि जब आ गया क्या फजीलत है, और वो फजीलत पे फजीलत प्रोग्राम करे चली जा रही हैं। बहरहाल ये सब जो है वो हमारी गोया कि नाअहली की बात भी है और बदकिस्मत की बात भी है। पूछा गया है कि अगर जमात में शामिल होने की गरज से सुन्नत नमाज में सिर्फ अत्तहियात पढ़ करके सलाम फेर दिया गया तो हमारी 2 रकात नमाज मानी जाएगी कि नहीं मानी जाएगी? देखिए अगर इतनी देर बैठ गया कि अत्तहियात पढ़ा जा सके, और इस वजह से आपने दरूद शरीफ नहीं पढ़ा, दुआ नहीं पढ़ी, और फ़ौरन चूँकि अब जमात खड़ी हो चुकी है इसकी वजह से आपने जल्दी किया, बल्कि मैं तो ये मशवरा दूंगा कि ऐसा ही करना चाहिए। जब मालूम हो गया कि जमात खड़ी हो गई है तो अब जो है खुशू खुदू के साथ दरूद शरीफ पढ़ रहे, खुशू खुदू के साथ दुआ मांग रहे, उससे ज़्यादा खुशू खुदू हज़ीर अल्लाह के रसूल की वो हदीस सामने रहनी चाहिए कि जब जमात खड़ी हो जाए तो कोई भी नमाज नहीं सिवाय फ़र्द नमाज के, लिहाजा उसमें शामिल होना चाहिए। तो आपने जो किया बहुत अच्छा किया, घर के अनजाने में किया है, लेकिन आपका तीर सही लगा है। पूछा गया है इसी तरह से कि अगर वज़ू में जमात की जल्दी की वजह से सिर्फ फ़राइज़ गुस्ल अदा किया जाए तो काफ़ी है या नहीं? काफ़ी है। 4 चीज़ें फ़र्द हैं गुस्ल में, वज़ू में, वो फ़राइज़ वज़ू होना चाहिए। 4 चीज़ें फ़र्द हैं। अपना आपने देखा जमात मेरी छूट जाएगी, आपने हाथ धुला, मुंह धुला, मसा किया, पैर धुला, और नमाज में क्या हो गए? शामिल हो गए। आपका वज़ू मुकम्मल हो गया, क्योंकि यही 4 चीज़ें क्या है? वज़ू में फ़र्द है। पूछा है कि अगर किसी के शौहर को एड्स की बीमारी हो जाए, बड़ी मोहलिक और ख़तरनाक बीमारी होती है, तो क्या औरत को फ़स्ख़े निकाह करने की इजाज़त है? एकदम कर सकती है। अगर उसे ये बात महसूस मालूम हो गई है, तहकीक हो गई है, डॉक्टर ने रिपोर्ट दे दिया है, शौहर ख़ुद भी कह रहा है, ऐसी शक्ल में शौहर को ख़ुद चाहिए कि वो बीवी को जुदा कर दे अपने से। बहरहाल फ़स्ख़े निकाह का हक़ उसे हासिल है। पूछा गया मौलाना साहब नमरूद के बारे में एक वाक़या है कि नमरूद के दिमाग में एक मच्छर घुस गया था जो 400 साल तक उसके दिमाग को काटता रहा, और वो हथौड़ों से अपने सर को पिटवाता था या दबवाता था, जो भी करता था। ये वाक़या कहाँ मिलेगा, किस मुस्तनद किताब में मिलेगा, और इसकी हकीकत क्या है? ये पूरा वाक़या झूठा है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। अच्छा, एक आदमी मच्छर 400 साल ये जिंदा रहे, 400 साल वो भी तो जिंदा रहा। कौन?
जो काट रहा था, तो दोनों की उम्र बराबर हो गई। ये वाक़या नानी दादी ने सुनाया है, लेकिन ये किसी भी मुस्तनद किताब में ये वाक़या नकल नहीं है। आप हो सकता है आप पहली मरतबा सुन रहे होंगे तो आपको लगेगा अरे हमारे अब्बा बोल रहे थे, हमारे दादा बोल रहे थे। जिन्होंने भी बोला उन्होंने दादा अब्बा से सुना था, इसलिए बोल दिया आपको। बहरहाल आप इससे होशियार रहें, इस ऐसा कोई वाक़या सही हदीस से साबित नहीं है। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमरूद के बारे में जो बातें बताई ज़्यादातर वो कुरान में भी जिक्र हैं, लेकिन ये वाक़या किसी हदीस में मुस्तनद में मौजूद नहीं है। पूछा गया है कि अगर बहन का इंतकाल हुआ है और उसकी शादी नहीं हुई थी तो उसकी प्रॉपर्टी सिर्फ भाई को मिलेगी या बहनों को भी मिलेगी? दोनों को मिलेगी। अगर किसी लड़की का इंतकाल हुआ मिसाल के तौर पर, और उसके एक भाई और एक बहन जिंदा है और वो 100 रुपये छोड़कर मरी है, तो इसमें 66 रुपये 33 पैसे भाई का हिस्सा हो गया और 33 रुपये 37 पैसे किसका हो गया? उसकी बहन का हिस्सा हो गया। भाई ये चक्कर नहीं चलाए कि नहीं बहन का इंतकाल हुआ है लिहाजा सारा हिस्सा मेरा है। भाई दादा ये कह सकते थे बहन का इंतकाल हुआ सारा हिस्सा बहन का है, ये कह देते तो ज़्यादा अच्छा लगता ना। इंतकाल बहन का हुआ, हिस्सा किसको जाएगा? भाई को। बहरहाल वो बात गलत है, बराबर हिस्सा जाएगा, 2 जाएगा भाई को, 1 जाएगा बहन को। पूछा गया है कि मैं सफ़र में था और मेरी नमाज इशा और मगरिब कदा हो गई, तो अब क्या मैं जब उसकी अदा करूं तो उसके लिए तरतीब ज़रूरी है क्या, और कितनी रकात पढ़ूं? देखिए ये बात याद रखें, वैसे तो नमाज जानबूझकर छोड़ना गुनाह कबीरा है। नंबर 1, जिसने किया है उसको तौबा सबसे पहले करनी चाहिए। अब उसको अदा करना चाहता है तो ये साहिब तरतीब नहीं है। साहिब तरतीब अगर है, साहिब तरतीब किसे कहते हैं? जिसकी 5 नमाज इकट्ठा न छूटी हो। वो तो दुनिया में 2, 4, 10, 20 लोग हैं, आप उसमें नहीं हैं। लिहाजा आपकी नमाज का वक्त अब ख़त्म हो चुका है, मगरिब का वक्त भी चला गया, इशा का वक्त। आप चाहे पहले मगरिब पढ़ लें चाहे इशा पढ़ लें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और हाँ, चूँकि जब ये छूटी थी नमाज तो हालत कसरे में छूटी थी, लिहाजा आपको 2 रकात पढ़नी है। मगरिब की 3 पढ़नी है और इशा की 2 पढ़नी है। गोया कसर का जो मामला है वही मामला अदा में भी किया जाएगा। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। जो साहब ने नमरूद के बारे में सवाल किया, उन्होंने एक सवाल और भी किया है कि मौलाना साहब शद्दाद के बारे में, कि शद्दाद ने एक जन्नत बनाई थी और एक लंबा चौड़ा वाक़या बयान किया जाता है, आप जानते ही होंगे। तो ये जन्नत उसने कहाँ बनाई थी और इसकी क्या हकीकत है? ये जो शद्दाद के बारे में वाक़या है कि एक मरतबा मलकुल मौत से अल्लाह ताला ने पूछा कि इतने लोगों की तुम जान निकालते हो, कभी तुम्हें तरस नहीं आया? तो मलकुल मौत ने कहा कि एक मरतबा मुझे बहुत तरस आया, 2 मरतबा तरस आया। तो एक मरतबा बताया कि एक औरत सफ़र कर रही थी कश्ती में और बच्चा पैदा हुआ और आपका हुक्म था कि जान निकाल ली जाए। मैंने उस कश्ती में औरत की जान निकाली, वो अकेली थी, मुझे उस बच्चे पे बहुत तरस आया। और दूसरा, मुझे उस वक़्त तरस आया कि जब शद्दाद ने जन्नत बना ली और जब कंप्लीट हो गई और जन्नत को देखने के लिए घुसा तो अभी पहला कदम ही अंदर रखा था और आपका हुक्म आ गया कि जान निकाल लो। ये दोनों वक़्त मुझे बहुत ज़्यादा रहम और तरस आया। तो अल्लाह ताला ने कहा कि वो जो शद्दाद था ना, वो वही लड़का था जिस पर तुमको तरस आया था। ये दोनों वाक़या एकदम झूठा है। शद्दाद की न कोई जन्नत है। ये वाक़या आया कैसे? हमारे यहाँ बहुत सी तफसीरों में ये वाक़या नकल किया गया, ऐसा नहीं है। लेकिन रूहुल मानी अल्लामा आलूसी रहमतुल्लाह अलैह ने जब अपनी किताब रूहुल मानी में इस वाक़े को नकल किया तो नकल करने के बाद उन्होंने एक जुमला लिख दिया कि ये पूरा वाक़या मनगढ़ंत है। जैसे हमारे मुहद्दिस अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह जो किताब है मासबत बिही सुन्नह, मोमिन के माहो साल, उसमें भी हज़रत ने बड़ी एक फजीलत लिखी। आशूरा के दिन ये हुआ, ये हुआ, ये हुआ। नीचे आखिर में लिखा कि जो कुछ मैंने ऊपर लिखा है सब झूठा है। 27 वाक़यात लिखे हैं हज़रत ने
اور آخر میں کیا لکھ دیا ہے کہ میں نے اوپر جو کچھ لکھا ہے سب کیا ہے، سب جھوٹ ہے۔ علامہ جوزی رحمۃ اللہ علیہ بہت سے حوالے انہوں نے دیے۔ ایسے ہی یہ شداد کی نہ کوئی جنت ہے، نہ شداد نام کا کوئی آدمی تاریخ میں ہے۔ اس کی کوئی ساری باتیں جتنی شداد کے بارے میں بتائی جا رہی ہیں سب من گڑھت واقعہ ہے، اور اگر کسی تفسیر نے لکھ دیا ہے، بعض تفسیر والوں نے لکھا بھی ہے روح المعانی کے علاوہ بھی، تو انہوں نے کیا کیا ہے، کیونکہ یہ واقعہ دلچسپ تھا نا، بھی بتایا آپ کو، تو حوالہ نہیں دیا ہے وہاں پر، لیکن علامہ روح المعانی والے نے حوالہ دے کر کے معاملے کو کلیئر کر دیا کہ میں نے جو کچھ لکھا ہے مشہور ہے، اس کی حقیقت کچھ نہیں ہے، واقعہ جھوٹا ہے۔ نمرود کے بارے میں ایک واقعہ اور بھی ہے کہ جب نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ظلم اٹھایا تو اتفاق ایسا ہوا کہ نمرود کی بیٹی بھی ایمان قبول کر لی، یہ بھی مشہور ہے۔ اور جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو نمرود کی بیٹی کو بھی کیا ہوا، حکم ہوا اس کو بھی آگ میں ڈالا جائے۔ تو ایک مقرر صاحب بیان کر رہے تھے، مولانا صاحب اس کی کیا حقیقت ہے، یہ واقعہ بھی جھوٹا ہے۔ نمرود کی بیٹی ایمان لائی ہے یہی نہیں ہم کو معلوم ہے، اور پھر اس کے بعد یہ واقعے کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ پھر انہوں نے پوچھا ہے، کہیں سے اکٹھا مل گیا سارے واقعات، کہ ایک بات یہ کہی جاتی ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو گرگٹ یا چھپکلی، بعض لوگ گرگٹ کہتے ہیں بعض لوگ چھپکلی کہتے ہیں، وہ پھونک مار رہا تھا۔ یہ واقعہ کہاں تک ہے؟ یہ واقعہ بخاری میں لکھا ہوا ہے، یہ واقعہ صحیح ہے۔ یہ اس میں اختلاف ہے کہ وہ چھپکلی ہے یا گرگٹ ہے، لیکن یہ کہ وہ پھونک مار رہا تھا یہ واقعہ صحیح ہے، اور یہ واقعہ بخاری میں لکھا ہوا ہے، واللہ اعلم۔ پوچھا گیا کہ ہمارے علاقوں میں، گاؤں میں بہت سے لوگ آتے ہیں سال میں 2-4 مرتبہ، اور وہ بال خریدتے ہیں، تو عورتیں اپنا بال جو جھاڑتی ہیں، جو گرتا ہے تو سب ایسے گچھے گچھے بنا کر کے رکھتی ہیں، اور وہ بالوں کو خریدتا ہے۔ تو بالوں کا بیچنا کیسا ہے؟ ایک دم غلط ہے، بالوں کو بیچا نہیں جا سکتا ہے۔ انسان محترم ہے، لہذا انسان کے پارٹ کو بیچنا اس طریقے سے ناجائز اور حرام ہے۔ پوچھا ہے کہ ماموں کے انتقال کے بعد بھانجا مامی سے شادی کر سکتا ہے یا نہیں؟ ماموں، یہ جو بھانجا اور مامی ہوتے ہیں یہ محرم نہیں ہے، لہذا یہ محرم نہیں ہے، تو ماموں کا اگر انتقال ہو گیا ہے تو بھانجا شادی کر سکتا ہے۔ پھر اسی طرح پوچھا گیا ہے کہ کیا چچی اور بھتیجے محرم ہیں؟ چچی اور بھتیجا بھی محرم نہیں ہوتا، پھوپھی اور بھتیجا محرم ہوتا ہے۔ پھوپھی کا بھی تو بھتیجا کہلاتا ہے نا، پھوپھی کا جو ہے پھوپھی اور بھتیجا محرم ہے، لیکن چچی اور بھتیجا محرم نہیں ہے، لہذا اگر چچا کا انتقال ہو گیا ہے تو بھتیجا چچی سے شادی کر سکتا ہے۔ پوچھا ہے ہمارے علاقے میں شادی کے فوراً بعد دلہن سے ملنے کے بجائے جماعت میں جانا لازم ہے، اس کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ یہ بہت غلط کام ہو رہا ہے اگر ایسا ہو رہا ہے تو۔ ایک آدمی کا حدیث میں دیکھیں، ایک آدمی کا حدیث میں اس کا ذکر ہے، صحیح حدیث ہے، کہ اگر بھوک لگی ہے اور کھانا تیار ہے اور نماز بھی تیار ہے، جماعت بھی تیار ہے، تو حکم دیا گیا ہے کہ آپ کھانا کھائیں، جماعت چھوڑ دیں۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کی خواہش ہے اگر آپ ایسے موقع پر آپ عبادت کریں گے تو آپ کا دل ہی نہیں لگے کہ فائدہ کیا ہے۔ جماعت میں جانا بھی کیا ہے؟ ثواب کی نیت سے ہے۔ جب تمہارا دل بیوی میں اٹکا ہوا ہے تو جماعت میں جانے کا کون سا فائدہ ہے؟ یہ تو ظلم ہے، عورت پر بھی ظلم ہے۔ اچھا، صرف مرد کو نہیں سوچے، اس عورت کے بارے میں بھی سوچے، وہ بھی امید لگائے کہ میرا شوہر آئے گا، اور پتہ چلا کہ یہ جولا بستر لے کر کے جماعت میں چلے گئے۔ یہ دونوں پر ظلم ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایک صاحب نے پوچھا ہے کہ سنا ہے مولانا ہر انار میں ایک دانہ ایسا ہوتا ہے جو جنت کا ہے، اس کو لوگ کہتے ہیں، لہذا انار کے جتنے دانے بھی نکلتے ہیں ہم ایک بھی چھوڑتے نہیں ہیں، تھوڑا خراب بھی ہوتا تو بھی کھاتے ہیں، کیوں سکتا وہی جنت والا ہو؟ سب سے پہلی بات تو یہ بات ایک دم غلط ہے، اور اگر جنت والا رہے گا تو اس میں سے سب سے اچھا والا رہے گا، خراب والا ہونے کا تو بے مطلب خراب اسی چکر میں نہیں کھاؤ، سمجھے؟ جنت کا جو دانہ ہوگا وہ سب سے اچھا ہوگا، ذائقے کے لحاظ سے بھی، سائز کے لحاظ سے بھی، کیا کیا بتائے۔
بہرحال اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، یہ لوگوں نے گڑھ رکھا ہے۔ پوچھا گیا ہے کہ کیا عورت اپنے بدن کے بال، مطلب جیسے اگر اس کے پیٹھ پر بال ہیں، سینے پر بال ہیں، یا یہ کہ رخسار پر بال ہیں، تو اس کا کیا حکم ہے؟ بنا سکتی کہ نہیں؟ ایک دم بنا سکتی ہے۔ ایک صاحب نے کہا کہ میں نے کئی لڑکیوں سے تعلق رکھے ہیں، کل آپ کی تقریر سنی کہ ایسے خراب لڑکوں کو خراب بیویاں ہی ملیں گی۔ اب میں چاہتا ہوں کہ میں پاک دامن سے شادی کروں، تو میں سوچتا ہوں اب تو میں خراب ہو چکا ہوں، اب تو مجھے پاک دامن بیوی مل نہیں سکتی، مسئلے کا حل کیا ہے؟ سوال سمجھے نہیں سمجھے؟ سوال سمجھ گئے کہ اب تو مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، اب میں اگر نیک بھی بن جاؤں تو کیا فائدہ ہے؟ جو بیوی ملنے والی ہے وہ کیا ہے؟ وہ تو ہم کو ویسے ہی خراب ملے گی۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر خراب آدمی کو خراب مل جائے تو اس میں آپ کو پچھتانے کی کیا ضرورت ہے؟ بھائی آپ نے شرارت کی، آپ کو شرارت والی مل گئی، اچھی بات ہے، یہ تو اللہ کا انصاف ہو گیا، برابر ہو گیا۔ اور واقعی میں آپ چاہ رہے ہیں کہ پاک دامن ملے تو آج سے توبہ کر لیں آپ کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے جو غلطی ہوئی ہے اسے آپ معاف کر دیجئے، نمبر 1۔ اور ان لڑکیوں سے جن سے آپ کے تعلقات ہیں ان کی باتیں یاد کر کے لطف اندوز ہونا بند کر دیجئے۔ نمبر 3، اب یہ طے کر لیں کہ میں کسی لڑکی کی عزت سے نہیں کھیلوں گا، اور میں اللہ تعالیٰ پاک دامن چاہتا ہوں، تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اگر ایسا کریں تو ہو سکتا ہے رب ذوالجلال آپ کے لیے اچھے جوڑے کا انتظام فرما دے۔ پوچھا گیا مجھ سے ایک لڑکی سے زنا ہو گیا اور اس لڑکی کو حمل ہو گیا، تو میں نے اسی سے شادی کر لی، اور 3 ماہ کے بعد شادی کرنے کے 3 ماہ کے بعد لڑکا پیدا ہوا، تو یہ لڑکا ہمارے لیے ہمارا کہلائے گا یا نہیں؟ وراثت میں حصہ ملے گا یا نہیں؟ اگر نہیں ملے گا تو میں بہت بڑا مالدار آدمی ہوں اور میرا ایک ہی لڑکا ہے، تو مسئلے کا حل بتائیے۔ بات پوری سمجھ لیجیے۔ اگر کسی لڑکی سے کسی کے تعلقات ہوئے اور 6 مہینے کے بعد بچہ پیدا ہوا شادی کے، تب تو ہر حال میں جس سے شادی ہوئی ہے وہی میاں بیوی ماں باپ ہے۔ اگر 6 مہینے سے کم، مطلب 4 ہی مہینے میں بچہ پیدا ہو گیا شادی کے، تو ماں تو اس کی وہی ہے، وہ اپنی نسبت اپنی ماں کی طرف کرے، یہ اس باپ کا بچہ نہیں کہلائے گا اور اس کی وراثت میں حصہ بھی نہیں ملے گا۔ اب چونکہ آپ بڑے مالدار ہیں اور یہ سب ہو چکا ہے، تو آپ پوچھ رہے ہیں مولانا صاحب مسئلے کا حل بتائیے۔ تو مسئلہ تو بتانا آسان ہوتا ہے، حل تھوڑا مشکل ہوتا ہے، حل بھی بتا دے رہے ہیں۔ آپ کیونکہ بہت بڑے آدمی ہیں، لہذا 1/3 کی آپ وصیت کر دیں اپنے اس ناجائز لڑکے کے لیے۔ بتا کتنا؟ 2/3، یعنی 66% بچا۔ 66% آپ اپنی عورت کو گفٹ کر دیجئے۔ اگر 66% عورت کو گفٹ کر دیا گیا، جب تمہاری عورت مرے گی تو تمہارا لڑکا اس کا وارث ہو جائے گا، اور لہذا 100% تمہارے ہاتھ میں آ جائے گا۔ سمجھ میں آئی بات؟ ہاں۔ ایک صاحب نے پوچھا ہے، حالانکہ میں کوئی شاعر وائر نہیں ہوں، نہ اردو سے مجھے گرچہ میں اردو سے ایم اے ہوں، لیکن مجھے دلچسپی بہت کم ہے۔ پوچھا ہے کہ خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں، عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ؟ آج کل سوشل میڈیا پر یہ نظم علامہ اقبال کی زبانی اور علامہ اقبال کے نام سے آ رہی ہے، اس پر آپ کی کیا تحقیق ہے؟ یہ نظم علامہ اقبال کی ہے ہی نہیں، اور جو بتائی جا رہی ہے علامہ اقبال کی آواز میں، وہ علامہ اقبال کی آواز بھی نہیں ہے۔ یہ ایک مظفر نگر میں ایک قاری صاحب ہوتے ہیں، قاری احسان محسن، یہ قاری احسان محسن کی نظم ہے، اور انہوں نے ہی پڑھا بھی ہے، جس کو علامہ اقبال کی طرف منسوب کر دیا گیا ہے، لہذا یہ علامہ اقبال کی قطعی نظم نہیں ہے۔ پوچھا گیا کہ بچپن میں شرعی لحاظ سے شادی ہوئی، مگر بالغ ہونے کے بعد لڑکے نے دوسرے سے شادی کر لی، لہذا لڑکی والوں نے ناراض ہو کر کے اس کی بھی شادی دوسرے سے کر دی، تو یہ دونوں شادیاں صحیح ہوئیں کہ نہیں؟ دیکھیے، نابالغ کی اگر شادی ہوئی ہے اور شرعی لحاظ سے ہوئی ہے، ولی نے اس میں رول ادا کیا ہے،
वो शादी तो हो गई शरई लिहाज से सही। अब लड़के ने क्या किया कि जब बड़ा हुआ तो इस बीवी को लाने के बजाय, रुखसत करने के बजाय उसने दूसरी शादी कर लिया। उसका दूसरी शादी करना तो क्या है, वो तो इसको लाता ना लाता तो भी जायज़ था, लिहाजा उसकी शादी सही हो गई लड़के की। अब लड़की वालों ने नाराज़ होकर के कि तुमने चूंकि शादी कर लिया है लिहाजा हम भी अपनी बेटी की शादी दूसरे से कर देंगे। वो तो एक की बीवी है, जब तक उससे तलाक नहीं होगी तब तक ये जो आपने किया है शादी हुई नहीं है, नाजायज़ है, और ताल्लुकात जो मियाँ बीवी के रहेंगे वो हराम रहेंगे। बहरहाल ये बातें बयान करनी थी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला सही बात कहने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना